अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ शेरी मलिक और आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं उर्दू टीवी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कादियानी किस तरह से मुसलमान लड़कों और लड़कियों को अपने चुंगल में फंसाते हैं। कादियानी मर्द या औरत जहाँ भी हों अपने मज़हब के बारे में ज़रूर बताते हैं। अपने बंदों को बाहर भेजने के लिए धमाका खेज़ हालात पैदा कर देते हैं। पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी इससे वाकिफ़ है। काश ये लोग इन करतूतों को उजागर करें और मासूम आवाम के सामने इस बात को लाया जाए। कादियानी लड़कियों को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और जब कोई शख्स इनके चुंगल में फंस जाए तो ये उस पर पैसे के अंबार लगा देते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के बटन पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। कादियानी अखलाक सिर्फ उन लोगों के साथ बरतते हैं जो इनके अकायद से बिल्कुल नावाकिफ़ हो। जैसे टोरंटो कनाडा गया तो मेरी एक अजीज़ा ने बताया कि हमारे ऊपर वाली मंजिल में अहमदी रहते हैं। मैं जब भी सामने वाली मार्केट में जाती हूँ तो वो कादियानी औरत मेरे साथ मार्केट में जाती है और मेरा कुछ सामान भी अपने साथ उठा लाती है और मुझे अपने फ़िरके अहमदियत के बारे में ज़रूर बताती है। इस तरह वो इस मुसलमान औरत को आहिस्ता आहिस्ता कादियानियत का जहर देने की कोशिश कर रही थी। ये इनका तरीक़ा कार है। स्कूलों, कॉलेजों और जॉब वगैरह पर लड़कियां लड़कों के पीछे लग जाती हैं। मैं बहुत से ऐसे मुसलमानों को जानता हूँ जिन्हें लड़कियां अपने मज़हब कादियानियत में ले गईं। मैं दावत के सिलसिला में जनाब नगर रवा गया तो मुझे उनका बैरून मुल्क जमात का अमीर मिला जो मेरे जोर देने पर मान गया कि उसे एक लड़की ने अहमदी बनाया था जो आज उसकी बीवी है। मैं डेनमार्क, जर्मनी, बेल्जियम, लंदन वगैरह के अलावा भी पाकिस्तान के अंदर ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जिन्हें लड़कियाँ खींचकर कादियानियत की जहन्नम में ले गईं। इसके बरक्स अगर इन्हें पता चले कि किसी मुसलमान लड़की का अपने घर वालों से कुछ तनाज़ा है तो उसके पीछे पड़ जाते हैं। उसे मदद करने के बहाने से घर से निकाल कर आहिस्ता आहिस्ता उसे कादियानी बना लेते हैं, उसकी शादी करा देते हैं। फिर ये उधर की रहती है न इधर की। उसे कुछ अरसा के बाद जब अपनी गलती का एहसास होता है तो वालिदैन उसे कबूल नहीं करते। बास लोग एजेंटों के ज़रिए या गलत तरीक़ों से बैरून मुल्क आन कर फंस जाते हैं और ये लोग कादियानियों का शिकार बन जाते हैं। कादियानी लोग उन्हें कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए कादियानियत कबूल करने पर मजबूर करते हैं क्योंकि इनका पुलिस के साथ हमा वक्त राब्ता होता है। इसलिए उसे अहमदी ज़ाहिर करके उसके वीज़े, जॉब और शादी का मसला भी हल कर देते हैं। पाकिस्तान में गुर्बत इंतहा पर पहुंच चुकी है जिसका कादियानी फ़ायदा उठाते हैं। लोगों को पैसों, शादी, रोज़गार और बैरून मुल्क भेजने के लिए वीज़ा का लालच देते हैं। शर्त सिर्फ कादियानी बनना होती है। जब इन्हें यकीन हो जाए कि ये पक्का कादियानी बन गया है तो उसे बाहर भेज देते हैं। मैं एक दफ़ा पाकिस्तान गया हुआ था कि हमारे हाथ एक कादियानी अमीर का ख़त लग गया जो उसने जर्मनी के कादियानी अमीर को लिखा था। मैं ये ख़त पढ़कर काम किया था कि ये किस तरह नौजवानों को बरगला कर बैरून मुल्क भेजते हैं और किस तरह मौलवी हज़रात और पीरों के साथ अपने बंदे लगाकर उन्हें आपस में लड़वाते हैं। काश हम पाकिस्तानी इन कादियानियों का ये धोखा समझ जाएं और इनके इस जाल में फंसने से बच जाएं। अवाम को उलमाए कराम से मुतनफ़र करना कादियानियों का पसंदीदा तरीन शौक़ है। अवाम को उलमाए कराम ने ही
قادیانی فتنہ سے آگاہ کیا تھا، اس لیے قادیانی سب سے پہلے علماء دین کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا کر کے انہیں علماء دین سے دور کرتے ہیں تاکہ انہیں قادیانیت کے بارے میں مزید معلومات مہیا نہ ہو سکیں اور معصوم لوگ ان کا ترنوالا بن سکیں۔ ابتدا میں قادیانی اختلافی بات نہیں کرتے۔ میرے ساتھ کام کرنے والا ایک مراکشی عرب مسلم 22 سال مرثیوں کی مسجد میں نماز ادا کرتا رہا۔ جب میں نے اس کو بتایا تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا۔ یہ پہلے مرزا قادیانی کو ایک امام کی حیثیت سے پیش کرتے ہیں، آہستہ آہستہ امام مہدی کی حیثیت سے پیش کرتے ہیں۔ یہ بات مجھے سابقہ قادیانی نے بتائی تھی۔ پاکستان کی قومی اسمبلی میں یہ لوگ ننگے ہوئے تھے اور مرزا قادیانی کی نبوت اور نظریات کا لوگوں کو پتہ چل گیا تھا۔ جب مرزا طاہر پاکستان سے بھاگ کر لندن گیا تو اس نے اعلان کیا کہ اب ہمیں کھل کر مرزا قادیانی کی نبوت کا پرچار کرنا چاہیے۔ مقامی لوگوں سے رابطہ رکھتے ہیں اور کرسمس کے موقع پر عیسائیوں کو بلاتے ہیں۔ حالانکہ مرزا قادیانی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بہت توہین کی ہے اور مسلمانوں کو یہ بات حقیقت میں یورپین کو بتانی چاہیے۔ میرا ذاتی تجربہ ہے کہ قادیانی اپنے پاس مرزا قادیانی کی کوئی کتاب نہیں رکھتے، وہ صرف سنی سنائی باتیں کرتے ہیں۔ نہ ہی انہوں نے مرزا قادیانی کی کتابوں کا ترجمہ کسی اور زبان میں کیا ہے تاکہ قادیانیت دنیا کے سامنے ننگی نہ ہو جائے۔ یہ خود کو پرامن مسلمان ظاہر کرتے ہیں تاکہ دنیا یہ سمجھے کہ دوسرے مسلمان دہشت گرد ہیں۔ قادیانی سیاست میں حصہ لیتے ہیں، یہ سیاست میں حصہ لیتے ہیں۔ دوستو، پاکستان میں کافی قادیانیوں کو یہ احساس ہو چکا ہے کہ احمدیت قادیانیت ایک غلط مذہب ہے اور وہ اس میں پھنس چکے ہیں، لیکن وہ چاہتے ہوئے بھی قادیانیت کو چھوڑ نہیں سکتے کیونکہ بہت ساری رشتہ داریاں ان کی آڑے آ جاتی ہیں۔ اگر وہ ذرا سی بغاوت کریں تو رشتہ دار ان کا بائیکاٹ کر دیتے ہیں۔ دوستو، یہ تحریر محمد اسلم علی پوری کی لکھی ہوئی ہے، جس میں اس نے اپنے ساتھ پیش آنے والے واقعات کا ذکر کیا ہے۔ محمد اسلم علی پوری مرزائیوں اور قادیانیوں کو بہت قریب سے جانتے ہیں۔ دوستو، قادیانیت ایک ایسا جال ہے جس میں پھنسنا اپنے ایمان کی بربادی کے ساتھ ساتھ خود کو دوزخ میں دھکیلنے والی بات ہے۔ نبی کریم صاحب الولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کے آخری رسول ہیں اور کسی بھی مسلمان کا ایمان حضور کی رسالت پر یقین رکھنے کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا۔ مرزا قادیانی انگریزوں کا بھیجا ہوا ایک پالتو تھا جس نے مسلمانوں کے دلوں سے حضور کی محبت نکالنے کا سوچا، مگر یہ کسی بھی صورت ممکن نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پر مسلمان کٹ مرنا جانتے ہیں۔ قادیانی عورتیں اپنی ایک خاص پہچان رکھتی ہیں۔ قادیانی عورتیں اپنا نقاب ہمیشہ ناک کے نیچے رکھتی ہیں اور ان کے عبائے کے پیچھے ایک مخصوص بیلٹ ہوتی ہے جو قادیانی ہونے کی نشانی ہے۔ قادیانی مردوں کی خاص بات ان کا فرینچ سٹائل ہوتا ہے اور یہ اکثر اوقات جنا کیپ پہنتے ہیں۔ قادیانی اپنے عالم کو مربی اور عورتوں میں پڑھی لکھی عورتوں کو لچنا کہتے ہیں۔ دوستو، اللہ پاک ہم سب کو قادیانی مربیوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ اللہ پاک ہمیں حضور کا سچا پکا عاشق اور ایمان پر موت نصیب فرمائے۔ دوستو، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ اگر آپ کو ہماری انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے بٹن پر کلک کر دیں